हर रोज तुम्हारे से कह कर ये कुछ ना कुछ अपने लिए बनवाती रहती है और लेती रहती है, but the thing is that this is really low. कि तुम हमेशा मेरी आंखों के सामने रहो, तुम मेरी प्यारी बेटी हो, मेरी जान हो। मामा उसने वो अपनी फ्रेंड की पार्टी में पहनना था शायद। मैं अपनी बेटी के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ, बस मेरी बेटी मुझे मिल जाए। मेरी अलमारी में से सेट चुराया है तुमने। जैन, तुम्हारी बीवी ने मेरी अलमारी में से मेरा डायमंड का सेट चुराया है। मैं अपनी ज़ारा को अपने आप से दूर नहीं होने दूंगी। आप चाहते हैं ना कि मैं हमेशा के लिए आपके पास आ जाऊं? हाँ बेटा, मैं चाहता हूँ। लेकिन मैं कसम खाती हूँ कि मैंने अदील साहब से कुछ नहीं मांगा। और ये चेक भेजकर मैं इसको अब तक लाखों रुपए की ज्वेलरी दे चुकी हूँ। लेकिन वो कुछ भी कर ले, वो मुझे तुम्हारे और मुनीर साहब के सामने गंदा करने के लिए झूठा इल्जाम लगा रहे हैं। हाँ बेटा, मैं चाहता हूँ। उसके लिए आपको मेरी एक बात माननी पड़ेगी। ठीक है, लेकिन उसके लिए आपको मेरी एक बात माननी पड़ेगी। उसने हम दोनों को दूर करने के लिए ये चाल चली है। अब जो मिला ना उसी पर सब्र कर बैठ जाएं। हरगिज नहीं। ये जो पैसों की लालच में आप गड़बड़ कर बैठी है ना, अब आपको कुछ नहीं मिलने वाला। जो कि तुमने मेरी अलमारी में से चुराया है। जब मैं पूरा समंदर हासिल कर सकती हूँ तो एक कतरे पर सब्र क्यों करूं? आप चाहते हैं ना कि मैं हमेशा के लिए आपके पास आ जाऊं? मामा, आप यहाँ क्या कर रही हैं? अपना डायमंड का सेट तलाश कर रही हूँ। ज़ारा ने आलिया और मुनीर के बीच में होने वाली सारी बातें सुन ली हैं, जो कि आलिया मुद्दतों से ज़ारा से छुपाती चली आई थी। यहाँ पर ज़ारा को अब रियलाइज़ हो चुका है कि उसकी खाला उसके साथ कितनी मुखलिस है और जिस प्यार का दिखावा वो करती थी उसके दिल में उसके लिए कितना प्यार है। ज़ारा को जब खाला की हकीकत मालूम हो गई तो ज़ारा तो अंदर से टूट कर ही रह गई। ज़ारा ने रोते हुए कमरे में जाना पसंद किया और कमरा जाकर अपने पीछे बंद कर लिया और सारी रात रोते हुए गुजार दी और यही सोचती रही कि जिस खाला पर मैंने अंधा एतमाद किया था, मैंने तो जब से आंखें खोली हैं अपनी माँ और बाप की जगह पर अपनी खाला को ही देखा है। और खाला ने आज तक जो कुछ भी मुझसे कहा, चाहे जो कड़वे लहजे में कहा या तल्ख अल्फाज थे, मैंने सर आंखों पर उनकी हर बात पे हामी भरी है और उनका हर हुक्म पूरा किया है। यहाँ तक कि महरू उनकी अपनी सगी बेटी है, वो भी अपनी अम्मी के साथ बदतमीज़ी वाला मामला कर लेती थी, लेकिन मैंने कभी ऊंची आवाज़ में भी खाला को कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन खाला ने आज अपनी अंदर की जो करवाहट और अंदर जो उनके जहर भरा हुआ था वो उगल दिया है। तो मुझे अब यकीन हो गया है कि मैं जो हादी मुझे समझा रहा था या मेरे बाबा मुझे जो समझाना चाह रहे थे वो हक पर थे और वो सच्चे थे। और अगर कोई गलत था तो वो मेरी खाला थी। बस अफसोस इसी बात का है कि मैं खाला की हकीकत जान तो गई हूँ, लेकिन मैंने बहुत टाइम लगा दिया, बहुत देर कर दी। खाला की वजह से मैंने अपने हर रिश्ते को अपने आप से दूर रखा, जबकि बाबा जान मुझसे इतना प्यार करते थे और इतना प्यार जताते थे। उनकी आंखों में मैंने अपने लिए सच्चाई और प्यार देखकर भी उनको इग्नोर कर दिया। अब ज़ारा को इस बात का गम है। ज़ारा ने अपनी डायरी में सब कुछ तो लिख दिया है, लेकिन ज़ारा को अब ये भी रियलाइज़ हो चुका है कि मुनीर साहब जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं ज़ारा के साथ और ज़ारा को अपनी सगी बेटी से बढ़कर प्यार करते हैं। लेकिन अब मुनीर साहब की खातिर ज़ारा जो है घर का माहौल ख़राब नहीं करना चाहती। खाला की हकीकत जानने के बावजूद अब वो सुबह जब कमरे से निकलती है पूरी रात रोने के बाद, तो जब निकलती है तो उसको ये महसूस होता है कि मुनीर साहब भी उदास हैं और उन्होंने ये पूरी रात कांटों पर गुजारी है, तो सुबह नाश्ता भी नहीं कर रहे। तो यहाँ ज़ारा जो है अपने हाथों से नाश्ता बनाकर अपने खालू के लिए लाती है और वो इकट्ठे बैठकर नाश्ता करते हैं। और यूनिवर्सिटी में जाने के बाद ज़ारा सबसे पहला काम यही करती है कि हादी को फ़ोन करके हादी को बुला लेती है। हादी भी पूरी रात ज़ारा को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान और तशवीश में था। जैसे ही ज़ारा की कॉल आती है तो हादी भी भागा हुआ यूनिवर्सिटी पहुँच जाता है। हादी के साथ ज़ारा अपनी दिल की बातें करती है और हादी को ये कहती है कि मैं पूरी रात यही सोचती रही हूँ कि जिस खाला पर मैंने आंखें बंद कर कर एतमाद किया, उनके दिल में मेरे लिए
اتنی نفرت بھری ہوئی ہے، اور نہ صرف میرے لیے بلکہ میری مرحوم والدہ کے لیے بھی اتنی نفرت بھری ہوئی ہے، اور ان کی نفرت کا شکار میں ہی ہوئی ہوں، اور میں ان کی باتوں میں آ کر اپنے بابا کو نہیں پہچان پائی، ان کی محبت کو میں دھوکہ اور فریب سمجھتی رہی، اور مجھے دکھ زیادہ تر اس بات کا ہے کہ میں اتنی کمزور کیسے پڑ گئی، اور اچھے اور برے کی پہچان مجھے کیوں نہ ہوئی۔ یہاں پر جو ہادی ہے وہ زارا کو تسلی دیتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ اب میں چاہتا ہوں کہ تم اپنا ہر فیصلہ خود لو، تو زارا بھی اس کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے یہ کہتی ہے مگر اب تو میں اندر سے ٹوٹ چکی ہوں، مجھے سنبھلنے میں ٹائم لگے گا، اور میں بھی اپنا ہر فیصلہ خود کرنا چاہتی ہوں، لیکن مجھے وقت کی ضرورت ہے۔ تو ہادی اسے دلاسا دیتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ تم جتنا مرضی وقت لے لو اور اپنے آپ کو سنبھالو، اور میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ اپنا فیصلہ تم خود کرو۔ تو بہت زیادہ سوچ وچار کے بعد اب زارا نے یہی فیصلہ کرنا ہے کہ زارا اپنے بابا کو فون کرے گی اور ان کے پاس جا کر رہنے کا کہے گی، اور ساتھ ہی ساتھ یہ شرط بھی بتایا، ایک شرط ان کے آگے رکھے گی۔ تو عدیل صاحب جو ہے مجبوراً شرط ماننے کے لیے سوچیں گے، کیونکہ زارا کی شرط بہت سخت ہے۔ زارا یہ چاہتی ہے کہ زارا کے نام کی جتنی بھی پراپرٹی ہے بنتی ہے عدیل صاحب کے پاس، یا جو زارا کا حصہ یا جو زارا کا حق ہے وہ چاہتی ہے کہ اس کی خالہ کے نام کر دیا جائے، کیونکہ زارا ان کا احسان نہیں لینا چاہتی، کیونکہ زارا یہ چاہتی ہے کہ جو احسانات اس کی خالہ نے اس کو پال پوس کر بڑا کیا ہے، تو جو احسانات کیے ہیں تو اس احسانات کا بدلہ اسی طرح چکایا جا سکتا ہے کہ جو ان کی خواہش ہے ان کو وہ بھی مل جائے، تاکہ ان کا کل کو کوئی بھی گلہ نہ رہے۔ تو یہاں پر زارا نے اپنے بابا کے سامنے اپنی خواہش تو رکھ دی ہے، مگر عدیل صاحب یہ سوچ رہے ہیں کہ کیا مجھے یہ خواہش قبول کرنی چاہیے، زارا کی یہ کام پورا کرنا چاہیے یا نہیں۔ تو یہاں پر عدیل صاحب بھی بہت زیادہ فکر مند ہو رہے ہیں زارا کے لیے، کیونکہ ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ وہ اپنی خالہ سے بہت پیار کرتی ہے اور ان کی ہر بات میں ہاں کرتی ہے۔ تو اسی وجہ سے جب اس کی حقیقت کھلی ہے زارا کے سامنے، تو اب زارا کو اپنے آپ کو سنبھالنا تھوڑا مشکل پڑ سکتا ہے۔ تو اسی وجہ سے عدیل صاحب بھی انکار نہیں کرتے، تو خاموش ہو کر فون سننے کے بعد فون بند تو کر دیتے ہیں، مگر عدیل صاحب اب اس کے لیے دوسرا راستہ ضرور ڈھونڈیں گے۔ ادھر بات کی جائے مہرو کی، تو مہرو کے لالچ کی انتہا دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور انتہا ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ یہاں پر سارے زیورات جو ہے اپنے اٹھا کر سلمان کو دینے کے بعد اب اس کی نظر اپنی ساس کے ڈائمنڈ والے نیکلس پر ہے، اور آخرکار وہ بھی چرا لیتی ہے، لیکن اس کی ساس کو جیسے ہی بھنک پڑتی ہے کہ زارا نے مہرو نے یہ کارنامہ کر دیا ہے، تو اب وہ بھی صبر کرنے والی نہیں ہے، وہ جا کر پہنچ جاتی ہے مہرو کے کمرے میں اس کی تلاشی لینے کے لیے، اور الماری کو جیسے ہی کھولتی ہیں اور تلاشی لینے کے بعد وہ نیکلس ان کو مل جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو فرح ہے ان کو بہت زیادہ غصہ ہے اپنی بہو پر، اور چلاتے ہوئے اپنی بہو کو اور زین کو یہ کہتی ہیں کہ تمہاری بیوی چور ہے اور اس نے میرا نیکلس چرایا ہے۔ زین بھی یہاں جان چکا ہے مہرو کے ارادوں کو، اور لیکن زین معصوم ہے، اس کو اتنی سمجھ نہیں ہے۔ تو یہاں پر زین جو ہے اپنی بیوی کا ہی دفاع کرتے ہوئے اپنی امی کو یہ کہتا ہے کہ اس کو دوست کی پارٹی میں پہننا تھا، تو شاید اس کے لیے اس نے نکال لیا ہوگا۔ تو یہاں پر جو ہے فرح کو اب سمجھ آ چکی ہے کہ مہرو کس قدر لالچی اور بے حس عورت ہے، اور اس کی لالچ جو ہے ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ خیر بہت کافی ہنگامہ ہونے کے بعد وہاں سے چلی تو جاتی ہے فرح، اور جو زارا مہرو ہے اس کے پاس سوائے شرمندہ ہونے کے کوئی اور راستہ نہیں باقی بچتا۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل مفاد پرست کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ کہانی جیسے جیسے آگے بڑھتی جا رہی ہے اور زیادہ پیچیدہ ہوتی جا رہی ہے، اور دیکھنے والے اور آپ سے اتنا کہنا ہے کہ ویڈیو آپ پوری دیکھا کریں، اور جانے سے پہلے سبسکرائب لازمی کر لیں، کیونکہ آپ کا پیار جو ہے مجھے ویوز کی شکل میں تو مل رہا ہے، لیکن میرے سبسکرائبر بہت نیچے جا رہے ہیں، تو آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل خان ڈرامہ ریویو کو، اور ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔